वसल्लम अलैहि या रसूल अल्लाह। ये सहाबा और अहले बैत के दरमियान कितनी मोहब्बत है। सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के एक मर्तबा दरवाजा बंद है घर का, और आपके बेटे हजरत अब्दुल्ला दरवाजे पर आके खड़े हैं, अंदर जाने की इजाजत तलब कर रहे हैं। इतने में हजरत इमाम हसन मुत्तबा दूर से आते हैं। उन्हें भी सरकार फारूक आज़म के घर पे कोई काम था। इन्होंने देखा कि उनके खुद के बेटे फारूक आज़म के शहजादे हजरत अब्दुल्ला को अंदर जाने की इजाजत न मिली, वापस चले गए। तो उनको देखकर इमाम हसन मुत्तबा भी वापस पलट जाते हैं। अब उनके बेटे को जब इजाजत नहीं देते हैं अंदर जाने की, तो हमको कैसे इजाजत मिल सकती है। तो आप ये समझकर वापस चले गए। इस बात की खबर, इस वाक़े की खबर सैयदना फारूक आज़म को किसी ने दे दी। सरकार अमीरुल मोमिनीन फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला को फौरन रवाना होते हैं। हसनैन, इमाम हसन मुत्तबा तो भी छोटे बच्चे, बाप गए हजरत इमाम हसन के घर पर, जा करके फरमाया कि ऐ शहजादे नवासा रसूल, आप क्यों मेरे घर से वापस चले गए। कहा अमीरुल मोमिनीन, जब आपने अपने बेटे को अंदर आने की इजाजत न दी तो मैंने सोचा कि आप मुझे कैसे मिल सकती इजाजत, इसलिए मैं वापस चला गया। तो सरकार फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अंत आपको बिल-इस्म मिन्हु व हल अम्बत अश-शारा फिन नास बअदल्लाह इल्ला अंतुम, तुम इससे ज्यादा इजाजत के हकदार हो ऐ शहजादा रसूल। दूसरों के लिए, हत्ता कि मेरे अपने बेटे के लिए भी बगैर इजाजत मेरे घर में आने की इजाजत नहीं है, लेकिन नबी के शहजादों, उमर का दरवाजा नबी के शहजादों के लिए हर वक्त खुला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। और इतना ही नहीं शहजादों, ए मेरे नबी के शहजादों, नवासों, तुम्हारी बदौलत ही तो हमने राहे रास्त को पाया है, तुम्हारी बदौलत ही तो हमने हिदायत पाई है, तुम्हारी बरकत से तो अल्लाह ने हमारे सरों में बाल उगाए हैं। ये अल्फाज फारूक आज़म थे। और फरमाया, इज़ा जीत फला तस्ताज़िम, ऐ शहजादे आज के बाद अब जब कभी भी तुम्हें आना हो तो मेरे घर के अंदर बगैर इजाजत दाखिल हो जाए। तो अहले बैत और सहाबा के दरमियान आपस में कितनी मोहब्बत थी, उसका इससे अंदाजा लगाया जा सकता है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला को कसीरुर रिवाया, सरकार अबू हुरैरा बारगाह रिसालत में हमा हक फैज़ पाने वाले, वो सरकार अबू हुरैरा ने देखा रज़ी अल्लाह तआला को। एक मर्तबा आपने देखा कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला मदीना पाक की गलियों में चल रहे हैं, और इमाम हज़रत अबू हुरैरा देख गए तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला बच्चे थे, उठाया उनको। अब देखो क्या मोहब्बत का रिश्ता है आले नबी से साहब। वो बूढ़े सहाबी हैं, वो बूढ़े सहाबी हैं, बुलंद मकाम पाने वाले हैं, लेकिन इसके बावजूद सरकार इमाम हुसैन के कदमैन शरीफैन को उठाया। किनको उठाया? कदम पाक को। और कदमैन शरीफैन में जो गुबार लगा हुआ था, जो मट्टी लगी हुई थी, सरकार अबू हुरैरा अपने कपड़ों पर उसे झाड़ देते हैं, अपने कपड़ों पर झाड़ लेते हैं, पूरे बदन पर मल लेते हैं। सरकार इमाम हुसैन ने फरमाया, मेरे नाना के बूढ़े सहाबी अबू हुरैरा, ये आप क्या कर रहे हो। तो हजरत अबू हुरैरा ने जो जवाब दिया था, आज भी तारीख में सुनहरे अल्फाज से उसको लिख करके रखा है। जवाब दिया हजरत अबू हुरैरा ने, मेरे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे इमाम हुसैन, अल्लाह की इज्जत की कसम, आपका जो मकाम अल्लाह की बारगाह में है, जितना मैं जानता हूँ, अगर दुनिया वालों को पता चल जाए तो हमेशा तुम्हें कंधों पे उठाया फिरे, तुम्हें जमीन पे चलने की। तो अहले बैत से सहाबा को कितनी मोहब्बत है, कितनी मोहब्बत है। इसीलिए हमें सहाबाए किराम के किरदार को अपनाना है। और सहाबाए किराम कितनी मोहब्बत करते हैं। सरकार आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है, आपसे रिवायत मरवी है कि मैंने एक मर्तबा देखा कि मौला अली शेर खुदा मेरे अब्बा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के सामने बैठे हुए, सहाबाए किराम की मजलिस है, और हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ हज़रत मौला अली के चेहरे को बार बार तक रहे हैं, बार बार देख रहे हैं, बार बार देखते। जब मजलिस खत्म होती है तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा अर्ज़ करती है, अब्बा जान
علی کے چہرے کو بار بار کیوں دیکھ رہے ہیں؟ علی کے چہرے کو کیوں دیکھ رہے ہیں؟ تو سرکار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، اے میری بیٹی، میں علی کے چہرے کو اس لیے بار بار دیکھ رہا ہوں کہ میرے آقا و مولا رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے النظر الی وجہ علی عبادت، علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے، علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ تو گویا صحابہ اہل بیت سے جڑے ہوئے تھے اور اہل بیت صحابہ سے جڑے ہوئے تھے۔ سرکار امام محمد باقر رضی اللہ تعالیٰ کو کچھ لوگ ہر زمانے میں فتنہ پروری ذہن رکھنے والے، فتنہ والا ذہن رکھنے والے، شان کسی کی گھٹائیں گے بڑھانے کا ذہن رکھنے والے، ہر زمانے میں کچھ نہ کچھ خیال والے موجود رہے۔ اس زمانے میں سرکار امام محمد باقر رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک عروہ بن عبداللہ نام کے شخص آئے، آ کر کے حضرت امام محمد باقر آل نبی سے پوچھتے ہیں، اے امام، کیا تلوار کے دستے کے اوپر، تلوار کا جو ہینڈ ہوتا ہے، دستہ جس کو ہاتھا بولتے ہیں، تلوار کے دستے کے اوپر چاندی چڑھانا جائز ہے یا نہیں؟ تو حضرت امام محمد باقر کیا جواب دیتے ہیں؟ ہاں، دستے کے اوپر چاندی چڑھانا جائز ہے، اس لیے کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو بھی تو چڑھایا کرتے تھے۔ یہ جواب دیا تو اس وقت انہوں نے کہا، اے امام محمد باقر، کیا حضرت ابو بکر کو آپ بھی صدیق کہتے ہیں؟ کیا کہا؟ گویا ان کا ذہن کچھ ملوث ہو گیا ہوگا، واللہ تعالیٰ عالم بالصواب۔ کہا آپ بھی ان کو صدیق کہتے ہیں؟ سرکار امام محمد باقر کھڑے ہو گئے اور کعبۃ اللہ شریف کے سامنے اپنا رخ کر دیا اور اپنا چہرہ کر کے کہنے لگے، نام صدیق، نام صدیق، نام صدیق، ہاں وہ صدیق ہے، ہاں وہ صدیق ہے، ہاں وہ صدیق ہے۔ جو انہیں صدیق نہ مانے اللہ انہیں دنیا میں بھی جھوٹا کر دے، آخرت میں بھی جھوٹا کر دے۔ تو گویا اہل بیت صحابہ کرام کی تعظیم کرتے تھے اور صحابہ اہل بیت کی تعظیم کرتے تھے۔ بس یہی عقیدہ ہمارا قیامت کی صبح تک رہنا چاہیے کہ ہم ہمیشہ اہل بیت سے بھی محبت رکھتے رہیں اور صحابہ کرام سے بھی محبت رکھتے رہے۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کا یہ شعر آخر میں کہہ کر کے پھر اپنا بیان ختم کرتا ہوں، اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، نظم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس محفل پاک میں جو کچھ بھی بیان ہوا، جتنا ذکر ہوا، مولا اپنی بارگاہ میں محفل قبول فرمائے، اور بیان میں جو غلطیاں ہوئی مولا تیرے حضور ہم توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما، ہمیں سچ بولنے، سچ سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما۔ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے، تمنا ہے الہی موت یوں آئے مدینے میں، نظر کے سامنے خیر الورا کا آستانہ ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سلام۔